अस्सलाम वालेकुम जी। आज मॉर्निंग थॉट्स के अंदर हम बात करेंगे सेक्सुअल हैरेसमेंट के ऊपर तालीमी इदारों के अंदर जिनसी इस्तेहसाल के अंदर। इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर आजकल मेन स्ट्रीम मीडिया और जो सोशल मीडिया के अंदर जो है वहाँ पे जो वाक़यात सामने आए हैं उसके ऊपर बात हो रही है। टॉक शोज़ के अंदर भी बात हो रही है, सोशल मीडिया के ऊपर भी। तो सोचा कि जी आज उसके मुतल्लिक़ जो है, इस मसले के मुतल्लिक़ जो है आपके साथ अपने थॉट्स शेयर करूं। 15 साल मुझे हो गए पढ़ाते हुए यूनिवर्सिटी के अंदर। तो इस मसले को लोग बहुत सतही उसके ज़ाविया निगाह से देख रहे हैं और अजीब किस्म के सजेशंस जो हैं वो सामने आ रहे हैं कि जी कुछ बुकरात तो ये कह रहे हैं कि जी अपने बच्चियों को यूनिवर्सिटीज़ जो हैं वो आप भेजें ही नहीं, ठीक है जी। तालीम के दरवाज़े उनके ऊपर बंद करें और उनको घर पढ़ाएं और उनको ऑनलाइन उसमें किसी कोर्स के अंदर जो है एडमिशन दिलवाएं। इस किस्म की गैर माकूल सजेशंस भी सामने आ रही हैं। कुछ लोग कह रहे हैं कि जी आपको एजुकेशन को जड़ से उखाड़ फेंके, वो भी रातों रात। सेमेस्टर सिस्टम के ऊपर बात हो रही है कि जी सेमेस्टर सिस्टम जो है उसमें बुराइयां हैं और उसमें लार्ज स्केल रिफॉर्म्स की ज़रूरत है। उस पर बात की जा सकती है, लेकिन वो किस हद तक काबिल अमल है। मैं जो बुनियादी चीज़ें, जो प्रैक्टिकल चीज़ें हैं जो हो सकती हैं, और वालिदैन का इसमें क्या रोल हो सकता है, इदारों का, एडमिनिस्ट्रेशन का, उस पर थोड़ी सी बात करूँगा। एक बुनियादी चीज़ जो मैंने ऑब्ज़र्व की है वो है लैक ऑफ अवेयरनेस है इस हवाले से, ठीक है जी। बच्चियाँ जब आती हैं, बच्चे आते हैं यूनिवर्सिटीज़, तो उनको ओरिएंटेशन सेशन के अंदर ये तमाम चीज़ें तो बताई जाती हैं कि जी सेमेस्टर बायलॉज ये हैं, एग्ज़ाम रूल्स ये हैं, हॉस्टल्स में आपने कैसे रहना है, और ये तमाम चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन इसके मुतल्लिक़ उनको कम ही एजुकेट किया जाता है। तो इस किस्म के मसले मसाइल उनको वो फेस कर सकते हैं। तो उसमें बुनियादी जो चीज़ हैं कि जो उनको एजुकेट करें, ओरिएंटेशन सेशंस के अंदर इसके ऊपर बात करें आप, ठीक है जी, और उनको बताएं कि जी इस किस्म का कोई मसला अगर आप फेस कर रहे हो तो फिर उसका हल क्या है, हाउ टू डील विद दैट। यूनिवर्सिटीज़ के अंदर सेक्सुअल हैरेसमेंट कमेटीज़ भी होती हैं, उसका एक बाकायदा प्रोसीजर है जो प्रोटेक्शन अगेंस्ट हैरेसमेंट ऑफ वुमेन एट वर्क प्लेसेस एक्ट था 2010 का। उसमें भी तमाम चीज़ें सराहतन उसमें इन तमाम चीज़ों का ज़िक्र है, और फिर 2022 के अंदर उसमें कुछ तरामीम भी हुई। तो वो बड़ी खड़ी सज़ाएं भी हैं अगर कोई मुर्तकब है इस चीज़ का, लेकिन स्टूडेंट्स को नहीं पता होता और फिर वो खामोशी से उस चीज़ को सह रही होती है, और फिर बात इस तरह के लेवल तक भी पहुंच जाती हैं जो चीज़ें सामने आ रही है मीडिया के ऊपर। तो एक तो बुनियादी चीज़ ये है कि जी ओरिएंटेशन सेशंस के अंदर उनको एजुकेट किया जाए, और जब उससे पहले एक स्टेप पहले वालिदैन का भी एक रोल है इसमें, पेरेंट्स का, कि जी वो अपने बच्चियों को ये कॉन्फिडेंस दे अगर इस किस्म का कोई वो मसला फेस कर रहे हो तो वो आके आपको बताएं, आपके साथ शेयर करें। स्पेशली हमारे पख्तून मुआशरे के अंदर बहुत बड़ा गैप होता है वालिदैन और बच्चों के दरमियान, और वो खुलकर बात नहीं कर सकते। तो इस पे भी सोचने की ज़रूरत है कि जी आप अपने बच्चों को ये कॉन्फिडेंस दें कि जी वो आपसे बात कर सकें। इसके अलावा जो है सेमेस्टर सिस्टम के ऊपर बात हो रही है कि जी इसमें ख़राबियां हैं, टीचर एवेलुएटर है, टीचर पेपर सेटर है, फलाना ढिमकाना, ये तमाम चीज़ें ठीक है, उसमें कुछ अगर गुंजाइश है उस पर बात की जा सकती है, लेकिन उसको भी मैं अब ये तासुर आप क्या दे रहे हैं कि जी 98% लोग या 90+% लोग जो हैं टीचर्स वो इस किस्म के उसमें मुलव्वस है, तो इसलिए इस सिस्टम को ही लपेट दिया जाए, उसमें लार्ज स्केल रिफॉर्म्स की जाएँ। भाई ये काली भेड़ें जो हैं और ब्लैक शीप्स हैं, उनके लिए आप निज़ाम को नहीं लपेट सकते। एग्जिस्टिंग सिस्टम में गुंजाइश है, लेकिन उसमें क्या करना चाहिए कि जी जो बुनियादी चीज़ है यूनिवर्सिटीज़ एडमिनिस्ट्रेशन, देयर शुड बी अ ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी। हमारे यहाँ मसला क्या है कि जी या तो इन चीज़ों को दबाए जाते हैं, जैसे
اس پرٹیکولر یونیورسٹی کے وائس چانسلر صاحب کا بھی یہ موقف ہے کہ جی انہوں نے تردید کی، واقعہ کی. تو اکثر جب اس طرح کے واقعات ہوتے ہیں تو اس کو آپ اس نیت سے نہ دبائیں کہ جی یونیورسٹی کی بدنامی ہوتی ہے اور یہ وہ. ان چیزوں پہ کھل کر بات کریں اور جو مرتکب لوگ ہیں ان کو کھڑی سزائیں دیں جو قانون کے اندر جو سزاؤں کا تعین ہو چکا ہے. تو ایک تو زیرو ٹالرنس پالیسی ہوگی یونیورسٹیز کے اندر تو یہ مسئلہ جو ہے اتنا گمبھیر صورت اختیار نہیں کرے گا. اس کے علاوہ جو ہے سیمسٹر سسٹم پہ پھر میں آؤں گا کہ جی سیمسٹر سسٹم اس کی مثال ایسی ہے کہ جی یہ جو سیل فون ہے یہ ویڈیو میں بنا رہا ہوں اور اسی طرح کے جو ہے کسی سیل فون سے یہ جو ویڈیو سامنے آ رہی ہیں اور اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ بھی بنائی گئی ہوں گی. تو اس کا یہ مطلب تھوڑی ہوا کہ جی یہ اس سیل فون میں جو ویڈیو والا فیچر ہے یہ ختم کر دیں. یہ نہیں ہے مسئلے کا حل. جو آپ کے ایگزسٹنگ QVC کے کوالٹی انہینسمنٹ سیلز ہیں اور وہ اسٹوڈنٹ سے فیڈ بیک لیتی ہیں اس میں گنجائش موجود ہیں، لیکن اسٹوڈنٹس کو یہ کانفیڈنس دیں کہ جی یہ ان چیزوں کے اوپر وہ بات کریں. کوالٹی انہینسمنٹ سیل کے اندر فیڈ بیک لیا جاتا ہے، اس میں کلوز اینڈڈ کویسچنز ہیں جو ٹیچرز کی ٹیچنگ کوالٹی کو ایویلویٹ کرتی ہیں، لیکن اس میں کچھ اوپن اسپیس بھی اسٹوڈنٹس کو پرووائڈ کیا جاتا ہے کہ جی ٹیچر کے متعلق اور اگر آپ کچھ کہنا چاہتے ہیں تو اس میں اسٹوڈنٹس کو باقاعدہ بتایا جائے کہ وہاں پہ بھی آپ مینشن کر سکتے ہیں اگر کسی ٹیچر کو آپ کو لگے اور آپ کو یہ یقین ہو، ٹھیک ہے جی، آپ کو یہ یقین ہو کہ جی واقعی یہ بندہ ٹھیک نہیں ہے، اس کی نیت میں کوٹ ہے اور وہ کچھ اس کے ارادے ٹھیک نہیں ہے، یا آپ کو باقاعدہ اس طرح کی جی کسی اسٹوڈنٹ کو واقعی ہیرس کیا گیا ہو تو وہ اس میں کھل کر لکھیں کہ جی دس از دا پرابلم، ٹھیک ہے جی. تو اس وہاں پہ بھی گنجائش ہے. لیکن ونس اگین کہ جی اگر شکایت اسٹوڈنٹ کی طرف آ جاتی ہے اسٹوڈنٹ کی طرف سے تو پھر اس کو سیریسلی ڈیل کرنا اور پھر اگر وہ چیز پروو ہو جاتی ہے تو پھر بالکل زیرو ٹالرنس پالیسی بندے کو نوکری سے فارغ کرنا چاہیے. تو یہ اگر جب تک ہم اپنے تعلیمی اداروں کے اندر جو مرتکب افراد ہیں ان کو کھڑی سزائیں نہیں دیں گے تو پھر یہ مسئلہ رہے گا. اور پھر اس قسم کی چیزیں کہ جی کوئی ایجوکیشن ختم کیا جائے راتوں رات فلانی چیز کی جائے یہ نہیں ممکن، ابھی سر دست کم از کم تو یہ نہیں ممکن. لیکن یہ کچھ چیزیں ہیں. اور ٹیچر جتنے بھی ٹیچرز ہیں ان سے میں درخواست کروں گا کہ جی آپ اپنے اسٹوڈنٹس کو یہ کانفیڈنس دیں. میرا تو سبجیکٹ چونکہ آرگنائزیشنل بیہیویئر اور ہیومن ریسورس مینجمنٹ، وہاں پہ یہ چیزیں چونکہ کلاس میں وہ سبجیکٹ کے اندر ہے تو کھل کر میں تو اس کے اوپر ڈسکشن کرتا ہوں اور اسٹوڈنٹس کو یہ کہتا ہوں اسپیشلی فیمیل اسٹوڈنٹس کو کہ آپ نے اگر آپ کو لگے کہ جی جو شخص بے شک آپ کا ٹیچر ہے لیکن آپ کو لگے کہ اس کی نیت میں فطور ہے اور وہ آپ کو تنگ کر رہا ہے اور اس طرح کا کوئی مسئلہ اگر خدا نخواستہ آپ فیس کر رہے ہیں تو پھر اس کو ایک تماچا مارے اور اس کی گونج میری آفس میں سنائی دینی چاہیے. تو یہ کانفیڈنس جب آپ بچیوں کو نہیں دیں گے تو مسئلہ حل نہیں ہوگا. اس چیز کی ضرورت ہے. باقی تو سجیشنز بہت ساری ہو سکتی ہیں لیکن سوچا کہ جی یہ معاملہ چونکہ آج کل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ اس کے اوپر بات ہو رہی ہے تو آج سوچا کہ مارننگ تھاٹس کے اندر اس چیز پہ بات کروں. بہت شکریہ، تھینک یو، اپنا خیال رکھیے گا.